नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अजीज़ भाइयों दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर आदमी बखूबी जानता है कि कायनात के अंदर जिस तरह आदमी आया है उसी तरह वापस भी जाना है। जिस तरह बच्चा पैदा होता है, फिर बड़ा होता है, बुढ़ापे में जाता है, फिर उसके ऊपर मौत आती है, इसी तरह अल्लाह फरमा रहे हैं जिस तरह तुम आते हो, पैदाइश होती है तुम्हारी, इसी तरह तुम पर मौत भी आएगी। एक दिन ऐसा आएगा कि मौत तुम्हें पकड़ लेगी और तुम पर मौत आ जाएगी। यानी जिस तरह अल्लाह करीम ने तुम्हें पैदा किया, इसी तरह अल्लाह करीम ने तुम्हें वापस भी लुटाना है, वापस भी बुलवाना है। आए हैं तो जाना भी है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद के अंदर कानून बयान फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। कोई नबी हो तब भी उसने मौत का जायका चखना है, वली हो उसने भी चखना है, काफिर है उसने भी मौत का जायका चखना है, यहूदी है, ईसाई है, मुसलमान है, जो कोई भी है, पूरी कायनात के अंदर हर जी रूह ने, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। इसलिए अल्लाह करीम ने कुरान मजीद के अंदर फरमा दिया कि लोगों मौत आनी है। फिर फरमाया कि ऐसा ना हो कि तुम ये समझ लो कि शायद हमारी मौत ना आए, हम छुप जाएंगे, हम ये कर लेंगे, हमारे पास दौलत होगी तो हम बच जाएंगे। इसलिए अल्लाह करीम ने फरमाया ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। कुरान मजीद की आयत है। अल्लाह फरमा रहे ऐनमा तकूनु, जहां कहीं भी हो तुम, युदरिकुमुल मौत, मौत तुम्हें तलाश कर लेगी, अगरचे तुम मजबूत किलों के अंदर क्यों ना हो। इसकी तफसीर के अंदर मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि एक औरत हामला हुई, उसके यहां एक बच्ची पैदा हुई, वक्त गुजरा, किसी एक आदमी था, गुलाम था, जिनके घर बच्ची पैदा हुई, उनका गुलाम था। गुलाम अब बाहर गया, दरवाजा खटका तो गुलाम बाहर गया, दरवाजा खोला और बाहर एक फकीर ने कहा कि इस घर के अंदर, इस जगह एक बच्ची पैदा होगी, जो फरमाया कि 100 मर्तबा जिना करवाएगी और फिर उसके बाद वही औरत, वही बच्ची जो है, उसका तेरे साथ निकाह हो जाएगा। जब ये बात सुनी उसने तो वो बड़ा परेशान हुआ कि ये क्या मामला है, ये किस तरह की बात कर रहा है। उसने उसे यहां से निकाल दिया और फिर वो वापस गया। कुछ दिन गुजरे, बच्ची पैदा हुई। उस बच्ची के पैदा होते वक्त ही, जब बच्ची पैदा हो गई, तो उस आदमी ने, उस गुलाम ने खंजर लिया, खंजर के साथ उस छोटी सी बच्ची का पेट चाक कर दिया, पेट फाड़ दिया और उसे वहां से कत्ल करके चला गया अपनी तरफ से। जब कत्ल करके चला गया कि वक्त गुजरा, थोड़ा काफी अरसा गुजर गया कि वो आदमी जो गुलाम था अब कमाई कर करके, मेहनत मजदूरी करके एक बहुत बड़ा आदमी बन जाता है, पैसे वाला आदमी बन जाता है। वक्त गुजरता है, वो फिर वही इलाके के अंदर आता है, कहता है चलो मैं अपने इलाके के अंदर जाता हूं। जब वो वापिस अपने इलाके के अंदर आता है, आकर क्या देखता है कि मेरे पास दौलत भी है, माल भी है, अब मेरे पास रिहाइश भी है, लिहाजा क्यों ना हो कि मैं शादी का इंतजाम करूं। उसने वहां एक बूढ़ी औरत को पकड़ा और उससे कहा कि मेरा रिश्ता तलाश करो और हसीन लड़की हो, उसके साथ मैं निकाह करना चाहता हूं। उन्होंने तलाश की, लड़की हसीन तलाश करके उसके साथ निकाह करवा दिया। काफी वक्त गुजरा, जिस तरह मियां बीवी आपस में बातें करते हैं इसी तरह बातें हो रही थी। एक मर्तबा उसी औरत ने कहा कि मेरे साथ इस तरह मामला हुआ कि मैं, अब यही जो मामला है इसके मुतालिक कि औरत और खामद ये बातें कर रहे थे, गपशप लगा रहे थे कि खामद से पूछा गया, औरत ने पूछा क्या मामला, तेरी जिंदगी किस तरह गुजरी, कैसे गुजरा, तू कैसे इस तरफ आया, कैसे तू इतना अमीर हुआ। उसने कहा कि मैं पहले एक गुलाम था, मुझे आकर किसी आदमी ने खबर दी कि ये मामला इस तरह हुआ है, तो मैंने जब वो खबर सुनी तो मैंने एक छोटी सी बच्ची थी उसके पेट को फाड़ दिया, उसे कत्ल करके
تو میں وہاں سے بھاگ گیا، پھر ایک جگہ گیا، میں نے وہاں جا کر کمائی کی، مزدوری کر کے ایک بڑا آدمی بن گیا۔ اب میرے پاس مال و دولت آ گئی، اب میرے پاس پیسہ آ گیا، اس لیے میں واپس آیا، میں نے آ کر ایک اچھی لڑکی سے شادی کی، اب میری شادی بھی ہو گئی، میں خوش ہوں۔ وہ عورت حیران اور پریشان دیکھ رہی ہے اس کی طرف کہ پیٹ تو میرا ہی پھٹا تھا، پیٹ تو میرا ہی چاک ہوا تھا، مجھے میری ماں نے بتایا، جس طرح بھی واقعہ تھا۔ جب یہ بات اس نے سنی تو وہ حیران رہ گیا، اس نے کہا تو کیسے، بتا اپنا پیٹ دکھا۔ جب پردہ اٹھا کر دیکھا تو اس کے پیٹ پر نشان لگا ہوا تھا، چاقو کا، خنجر کا نشان لگا ہوا تھا، پیٹ پھٹا ہوا تھا۔ تو یہاں سے اس نے اندازہ لگا لیا، اچھا، اس نے کہا کہ میں نے ایک بات سنی تھی، کسی اللہ والے نے بتائی تھی، یعنی ہو سکتا ہے وہ آدمی شاید کوئی فرشتہ ہو، کوئی بھی ہو، جس نے آ کر خبر دے دی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے کی بات یہ ہے کہ جب وہ عورت کو یہ پتا چلا کہ یہ اس طرح معاملہ ہے، خامد نے بتا دیا کہ بھئی موت جو ہے، تیری جو موت ہے وہ ایک مکڑی سے ہوگی، یہ جو مکڑی جالا بناتی ہے، اس نے کہا اس کی وجہ سے تیری موت ہوگی۔ وہ اس وجہ سے بڑی خوف زدہ ہو گئی، اس نے ایک بڑا گھر تعمیر کروایا کہ مجھے اس کے اندر لے جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ مکڑی داخل ہو کر مجھے قتل کر دے، مجھے مار دے۔ وہ موت سے ڈرتی ڈرتی ایک قلعے کے اندر چلی گئی، اب قلعہ تیار کروا کر اس کے اندر رہنے لگ گئے۔ کافی عرصہ گزرا تو ایک مکڑی ایک دن اس کے گھر کے اندر آئی، اس نے اس مکڑی کو پکڑ کر مار دیا، اس کے اوپر پاؤں رکھا اور اسے ختم کر دیا کہ چلو اس کا معاملہ ختم ہو گیا۔ جب اسے مارا تو اس کا جو جراثیم تھا، اس کی جو زہر تھی، اس کے پاؤں کو لگی، اسی زہر کی وجہ سے اس عورت کی موت ہو گئی۔ یعنی اللہ رب العزت فرما رہے ہیں وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ، اگرچہ تم کتنی بھی مضبوط جگہ پر کیوں نہ داخل ہو جاؤ، جہاں کہیں مرضی تم چلے جاؤ، اللہ فرماتے ہیں موت تمہارے پاس آ کر رہے گی، یعنی تمہیں موت لے کر جائے گی، روح تمہاری نکل کر رہے گی۔ یہ واضح اعلان ہے۔ اس لیے ہم کائنات کے اندر دیکھتے ہیں، ہمیں طرح طرح کے منکر ملیں گے، لوگ اللہ رب العزت کی ذات کا انکار کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کا بھی انکار کرتے ہیں، نعوذ باللہ اتنی چیزوں کا انکار کرتے ہیں، اسلام کا ہر چیز کا انکار کرتے ہیں، لیکن ایک موت واحد چیز ہے جس کا تمہیں کسی جگہ پر انکاری نہیں ملے گا، جس کا منکر تمہیں کہاں بھی نہیں ملے گا۔ کیوں؟ یہ موت ایک حقیقت ہے، اس نے آ کر ہی رہنا ہے، اور جب اس نے آنا ہے تو پھر اس کے لیے تیاری بھی کرنی پڑے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی رسول آئے، آ کر پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا قیامت آئے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں قیامت آئے گی، تو نے اس کے لیے کوئی تیاری کی ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ کب ہے قیامت؟ آپ نے فرمایا کیا تو نے اس کے لیے تیاری کی ہے جو اس کے متعلق پوچھ رہا ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیاری تو میں نے اتنی زیادہ نہیں کی، لیکن میرے دل کے اندر آپ کی محبت بہت زیادہ ہے، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ کو چاہتا ہوں۔ کیوں؟ اللہ کے پاک پیغمبر ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہر ایمان والے کے لیے لازم ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کرے؟ محبت کرے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتنی محبت کرے کہ دل و جان سے زیادہ آپ کو چاہے۔ آپ نے فرمایا قیامت بھی آ کر رہے گی اور موت کا بھی پتہ کوئی نہیں۔ آپ نے صحابہ کرام کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، پوچھا صحابہ کرام بتاؤ تمہیں کتنا یقین ہے کہ تم کب تک زندہ رہ سکتے ہو؟ ایک صحابی رسول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں فجر کی نماز پڑھوں تو مجھے یوں معلوم ہوتا ہے کہ شاید میں ظہر تک زندہ رہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، وہ کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ظہر کی نماز پڑھوں تو مجھے یوں معلوم ہوتا ہے کہ میں عصر تک زندہ رہ سکتا ہوں، شاید کہ عصر تک میری زندگی رہے یا نہ رہے، عصر کی نماز پڑھوں یا نہ پڑھوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت عثمان سے پوچھا، حضرت عثمان نے بتایا یا رسول اللہ عصر کی نماز پڑھتا ہوں، یوں لگتا ہے کہ میں مغرب کی نماز پڑھ سکتا ہوں یا نہیں۔ آپ نے فرمایا اچھا علی تم بتاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تو حضرت علی نے بتایا یا رسول اللہ مجھے یوں لگتا ہے کہ میں مغرب کی نماز پڑھوں اور عشاء کی ادا کر سکوں یا نہ کر سکوں۔ آپ نے فرمایا میرے صحابہ اتنی لمبی لمبی امیدیں لگا کر بیٹھے ہو، اتنا بڑا یقین کر کے بیٹھے ہو کہ تمہیں یہ معلوم ہو رہا ہے
کہ میں اتनी دیر تک زندہ رہ سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا میرے صحابہ میں ایک سجدے کے اندر چلا جاؤں، مجھے یہ بھی معلوم نہیں کہ میں دوسرا سجدہ کر سکوں یا نہ کر سکوں۔ اس لیے بھائیو موت کا پتہ نہیں ہے، موت کس وقت آ جائے، کب آ جائے، کب پکڑ لے۔ اس موت کے لیے ہر وقت بندے کو تیار رہنا چاہیے۔ تیاری کیا ہے؟ تیاری یہی ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین ہے۔ ہمارا زندگی اور ہمارا دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے وہ مقصد اللہ کی عبادت ہے۔ اللہ کی کیا ہے؟ عبادت کرنا ہے، اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے۔ کائنات کے اندر اللہ کریم نے ہر چیز کو پیدا کیا اور ہر چیز کے پیدا کرنے کا صرف اور صرف مقصد ہے تو وہ صرف اللہ کی عبادت ہے۔ جیسا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور کائنات کے لوگوں جتنی بھی چیزوں کو میں نے پیدا کیا، اللہ فرماتے ہیں جنوں کو میں نے پیدا کیا، انسانوں کو میں نے پیدا کیا۔ اللہ کس لیے پیدا کیا؟ فرمایا میں نے ان سب کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ فرشتوں کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، جنوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ ہر چیز کو، ہر انسان کو اللہ کریم نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ نبیوں کو اپنی عبادت کے لیے، ولیوں کو اپنی عبادت کے لیے، چاند ستارے سورج کو اللہ کریم نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ یعنی پیدا کر کے اللہ کریم نے فرما دیا وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ۔ اللہ فرماتے ہیں نہیں ہم نے پیدا کیا آسمان کو، نہیں ہم نے پیدا کیا زمین کو۔ اللہ فرماتے ہیں جو کچھ بھی اس کے اندر ہے ہم نے اس کو پیدا اس لیے نہیں کیا کہ میں نے ان کو لوگوں کے لیے پیدا نہیں کیا، میں نے ان کو اس لیے نہیں پیدا کیا کہ یہ میرے نبی کے لیے۔ فرمایا نا میں نے پیغمبروں کو پیدا کیا، زمین کو پیدا کیا، آسمانوں کو پیدا کیا، دنیا کے اندر چلنے والی چیزوں کو پیدا کیا۔ پیدا کرنے کا مقصد یہ ہے الا بالحق۔ اللہ فرماتے ہیں صرف حق ظاہر ہو جائے، حق ظاہر ہو جائے۔ حق کیا ہے؟ اللہ کی توحید ہے، اللہ کی توحید ظاہر ہو جائے، یعنی یہ ظاہر ہو جائے کہ ساری کائنات کے اندر خالق ایک اللہ، ساری کائنات کے اندر مالک ایک اللہ۔ اللہ کریم نے اس چیز کو ظاہر کرنے کے لیے، اپنی توحید کو ظاہر کرنے کے لیے اس پیغام کو عام کیا، نبیوں کو بھیجا، ولیوں کو بھیجا، صرف اپنی توحید بیان کروانے کے لیے۔ اس لیے میرے بھائیوں موت کی ہمیں تیاری کرنی چاہیے۔ موت کی تیاری کس طرح ہوگی؟ جس طرح کے بتایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید ہمیں دیا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ہمارے پاس ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا۔ ہماری زندگی جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق جب ہوگی اس وقت ہم کامیاب ہوں گے، اس کے علاوہ ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اور موت جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ موت ایک حقیقی فیصلہ ہے، یہ آ کر ہی رہنا ہے، ہر کسی کے اوپر یہ موت آئے گی۔ کوئی ایسا آدمی نہیں ہے کہ اس پر موت نہ آئے، کائنات کے اندر کوئی نہیں ہے۔ نبیوں کے اوپر بھی موت آئی۔ اذ حضر یعقوب الموت، قرآن مجید فرماتے ہیں، قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا اذ حضر یعقوب الموت، جب حاضر ہوئی موت کس کے پاس؟ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس۔ یعنی موت بھی حاضر ہوتی ہے اور آ کر بندے کو لے جاتی ہے۔ پیغمبر کو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو لے گئے، اس پر موت آ گئی۔ اسی طرح اللہ فرماتے ہیں انک میت و انہم میتون، میرا پیغمبر آپ پر بھی موت آئے گی اور آپ کے دشمنوں پر بھی موت آئے گی۔ اس لیے میرے بھائیوں جہاں اللہ کے پیغمبر موت سے نہیں بچ سکے وہاں ہم کیا ہیں؟ ہم بھی بچ نہیں سکتے۔ اس لیے ہمارے لیے لازم یہ ہے کہ ہم آخرت کی تیاری کریں اور اس کے لیے تیار ہو کر بیٹھے رہیں، یعنی اعمال اتنے زیادہ ہوں۔ جب بھی کوئی بندہ سفر کرنے لگتا ہے تو سفر سے پہلے اپنا زاد راہ تیار کرتا ہے، سامان تیار کرتا ہے۔ کیوں؟ اسے پتا ہوتا ہے میں نے راستے کے اندر جانا ہے، راستے کے اندر مجھے بھوک لگے گی، پیاس لگے گی، میرے ساتھ معاملات ہوں گے، میں اس کا حل نکال رہا ہوں۔ کھانا بھی پکڑ لے گا، پانی بھی پکڑ لے گا، پیسے بھی لے لے گا، ضروریات کی اشیاء لے لے گا۔ جب اسے کسی چیز کی ضرورت پیش آئے گی تو اپنی رقم ادا کر کے وہ ضرورت پوری کر لے گا۔ اسی طرح اللہ فرماتے ہیں کہ تم کائنات کے اندر آئے ہو
यहां पर मेहनत करो, मेहनत करके अपने लिए माल जमा करो और फिर आगे आकर अल्लाह के सामने अपना माल पेश करो, अपने आमाल पेश करो, नामा आमाल तुम्हें मिलेगा। अल्लाह फरमाते उसके अंदर देखा जाएगा कि तुमने क्या कुछ अच्छा किया और क्या कुछ अच्छा नहीं किया। इसलिए हमें मौत की हर वक्त तैयारी करनी चाहिए। जिस तरह के एक मर्तबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं, लोग कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर मौत नहीं आई थी, जबकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर मौत आई थी। कुरान से भी साबित है और अहादीस से भी साबित है। यानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वफात हो गई, मौत आ गई। अब क्या कहते हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम? फरमाया सय्यदा कायनात हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, पूछा गया फातिमा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको क्या फरमाया था कि जिसकी वजह से पहली मर्तबा आप रोने लग गई और दूसरी मर्तबा आप मुस्कुराने लग गई? हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मर्तबा मुझे बुलाया और मेरे दाएं कान के अंदर फरमाया कि ए फातिमा, मेरा वक्त करीब आ चुका है, जिस कदर मैं बीमार हूं मुझे यूं लगता है कि मेरी रूह परवाज हो जाएगी, यानी मैं दुनिया से चला जाऊंगा। फातिमा फरमाती हैं कि मैं रोने लग गया। फिर आपने कहा दूसरा कान मेरे करीब करो, फिर बायां कान करीब किया तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ए फातिमा, रो रही है, क्या तेरे लिए इस बात पे तू राजी नहीं है कि अल्लाह करीम तुझे जन्नत के अंदर सारे लोगों का, सारी औरतों का, फरमाया कि तुझे जन्नत के अंदर औरतों में से सारी औरतों की सरदार बना दिया जाए, क्या यह तेरे लिए बेहतर नहीं है? और तू मेरे सारे अहले खाना में से, रिश्तेदारों में से सबसे पहले तू मुझे आकर मिलेगी, यानी तेरे ऊपर भी मौत आ जाएगी और तू मेरे साथ आकर मिल जाएगी। इसी तरह हुआ। फिर 6 माह के बाद सय्यदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की वफात हो गई। देखो नबियों पर भी मौत आई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, उन पर भी मौत आ गई। जब इन सब पर मौत आ रही है तो फिर समझ लो कि हमारे ऊपर भी मौत आनी है। इसलिए हमें क्या चाहिए? हमें तैयारी करनी चाहिए, आखिरत की फिक्र और दिल के अंदर लोगों के लिए मोहब्बत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, उस वक्त हम कामयाब हो गए। इसी तरह हदीस के अंदर जिक्र आता है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के बड़े जलाली पैगंबर थे, बैठे हुए हैं, फरिश्ता आया, आकर कहता है, इंसानी रूप के अंदर आया, आकर कहता है कि मैं आपकी रूह लेने आया हूं, आपको मौत देने आया हूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना उसे थप्पड़ लगाया, इस तरह का थप्पड़ लगाया कि उसकी आंख जाया हो गई और जाकर अल्लाह रब्बुल इज्जत से बताया कि या अल्लाह, कि तेरे पैगंबर ने मुझे थप्पड़ लगाया और मेरी आंख भी जाया हो गई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि मूसा पैगंबर को जाकर कहो कि ए मूसा, आप अपना दायां हाथ एक गाय के ऊपर रख दो, गाय के ऊपर जितने भी बाल हैं, जितने भी बाल है गाय के ऊपर, उसके ऊपर हाथ रखो और जितने बालों के ऊपर आपका हाथ आएगा उसके मुताबिक आपको जिंदगी दे दी जाएगी, यानी जितने बाल हैं उतने साल आपको जिंदगी दे दी जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर उसके बाद? फरमाया उसके बाद फिर आप पर मौत आएगी। फरमाया अगर बाद में भी मौत आनी है तो फिर मुझे अभी ले जाओ। देखो कि पैगंबरों पर भी मौत आ रही है, सहाबा किराम पर भी मौत आ रही है। जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वफात हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत हुई, रूह परवाज हुई, उस वक्त हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जोश के अंदर आ गए, तलवार उठाई, बाहर आए, कहा अगर किसी आदमी ने भी कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत आ गई है, फरमाया कि मैं उसका सर तन से जुदा कर दूंगा। क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत नहीं आई? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु बाहर तशरीफ लाए, आकर कहा जो कोई तुम में से अगर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था, सुन लो लोगो, तुम्हारा माबूद, तुम्हारा रब, जिसको तुम रब समझते थे, यानी अगर तुम मोहम्मद की इबादत करते तो फिर तो मोहम्मद पर मौत आ गई है। फरमाया अगर तुम मोहम्मद की इबादत नहीं करते थे, एक अल्लाह की इबादत करते थे, फिर सुनो लोगो, फिर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत आ गई और जो लोग अल्लाह की इबादत करते थे उनका रब अभी भी जिंदा है,
वही रब है जो हय्युल ला यकूम, जो हर वक्त जिंदा रहता है, हर वक्त कायम रहता है, जिस पर मौत नहीं आती, हमेशा जिंदा रहने वाला है और हमेशा कायम रहने वाला है, वही जात है। इसलिए मेरे भाइयों, जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर मौत आ गई, सहाबा किराम पर आ गई, काफी सारे पैगंबरों पर मौत आ गई, तो फिर हमें भी चाहिए कि हम आखिरत की फिक्र करें, आखिरत के लिए तैयार हो जाएं, इसलिए कि हम पर भी मौत आने वाली है। इस मौत से बच तो कोई नहीं सकता, लेकिन इसके लिए तैयारी हो सकती है। इसी तरह एक बादशाह था बड़ा मशहूर, शद्दाद बादशाह, शद्दाद उसका नाम था, शद्दाद बादशाह। ये बड़ा मशहूर बादशाह था, बड़ा मालदार बादशाह था, पैसे वाला बादशाह था, कि जिस वक्त इसे पता चला, उलमा ने बताया कि जन्नत इस तरह की होगी, खूबसूरत होगी, हसीन होगी, उलमा ने बताया जन्नत के मुतालिक है कि जन्नत के अंदर बागात होंगे, बड़ा हसीन घर होगा, अल्लाह करीम उसकी दीवारों को सोने चांदी से मुज़य्यन फरमाएगा, कस्तूरी से मुज़य्यन फरमाएगा। जब सुना उस बादशाह ने, तो उसने कहा ये कौन सा मामला है, ये तो मैं भी तैयार कर सकता हूं। उसने 300 साल लगाकर, 300 साल लगाकर जन्नत बनाई अपनी तरफ से, बड़ी ज्यादा जमीन खरीदी, उसके ऊपर उसने बनाना शुरू कर दिया, जन्नत तैयार की, तैयार हो गई। उसके अंदर उसने खूब नजारात छोड़े, हर हर तरह की चीजें छोड़ी, नजारा बना दिया। जब ये तैयार हो गई, खूबसूरत हो गई, उस वक्त ये तैयार करके अभी उसके अंदर दाखिल होने लगा, अंदर जाने ही लगा था कि एक कदम उसका जन्नत के अंदर था और एक कदम बाहर था। जब अंदर दाखिल ही होने लगा तो उस पर भी मौत आ गई, उसकी भी रूह कब्ज हो गई। 300 साल लगाकर जन्नत बनाई, उसके बावजूद भी उसके ऊपर मौत आ गई। मौत से कोई नहीं बच सकता, इसलिए मौत की तैयारी करनी चाहिए। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा, जो रूहें कब्ज करता है, पूछा क्या इज़राइल तूने जब रूहें निकाली हैं, जिस वक्त तूने रूहें निकाली, तुम्हें कब से सबसे ज्यादा किस वक्त गम पहुंचा, किस वक्त दुख हुआ? तो हजरत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, या अल्लाह, जिस वक्त मैंने एक छोटा सा बच्चा था, उसकी माँ को उस बच्चे से जुदा कर दिया, यानी तेरा हुक्म आया, एक माँ थी, उसके पास छोटा सा बच्चा था, तेरा हुक्म आ गया कि इसकी माँ को खींच ले, इसकी माँ की रूह निकाल ले। तो या अल्लाह, मैंने इसकी माँ की रूह निकाल ली। एक तो मुझे उस वक्त गम हुआ कि छोटा सा बच्चा है, ये कहाँ जाएगा, इसको पालेगा कौन? फरमाया दूसरा गम उस वक्त हुआ कि जिस वक्त एक आदमी ने 300 साल लगाकर जन्नत को तैयार किया और उसके बाद तेरा हुक्म आ गया कि इस आदमी की रूह कब्ज कर ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, ए इज़राइल, तुझे मालूम है कि वो कौन था, छोटा सा बच्चा कौन था? फरमाया, या अल्लाह, मुझे नहीं मालूम, बताइए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि वो वही बच्चा था, वही बच्चा था जिसने जन्नत को तैयार किया 300 साल लगाकर, ये वही बच्चा था, और इसकी उम्र 900 साल मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं। इसलिए मेरे भाइयों, 900 साल गुजारो या 10,000 साल निकालो, जितने भी साल निकालो, उसके बाद मौत ने आना ही आना है, मौत आकर ही रहेगी। हम उससे टाल नहीं सकते, बच नहीं सकते, लेकिन उसके लिए तैयारी तो कर सकते हैं। इसलिए हमें तैयारी करनी चाहिए। तैयारी क्या है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, ऐ मेरा पैगंबर, इबादत करते रहिए आप, हत्ता यातियकल यकीन, यहां तक कि आपके पास यकीन आ जाए, यानी मौत आ जाए। इतनी इबादत करते रहो कि जब आपके ऊपर मौत आ जाए, उस वक्त तुम्हारी इबादत मुकम्मल हो जाएगी। जिस तरह मशहूर है कि मौत के बाद सदका दिया हुआ काम नहीं आता, मौत के बाद इबादत काम नहीं आती। क्यों? मौत आ गई है, उसके बाद बंदा इबादत नहीं कर सकता। अंबिया भी अपनी कब्रों के अंदर इबादत नहीं कर सकते, कब्रों के अंदर इबादत नहीं कर सकते, बल्कि कब्र के अंदर तो सिर्फ एक जिस्म होता है, और रूह जो है ये सीधी अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास जाती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब ये फरमाया, बाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, कि मेरा पैगंबर इबादत करते रहिए यहां तक कि मौत आ जाए, यहां से भी मालूम हो गया कि जिस वक्त मौत आ जाए उसके बाद बंदा
इबादत नहीं कर सकता, उसके बाद बंदा हरकत नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, इसलिए मौत आ गई। अब बंदे का ताल्लुक खत्म हो गया दुनिया से। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब बीमारी ज्यादा हुई तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए। आपने फरमाया, जिब्रील मुझे यूं महसूस होता है कि मेरी मौत का वक्त करीब आ गया। उसी वक्त हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान आपको याद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, आखिरत बेहतर है दुनिया से, यानी दुनिया से ज्यादा बेहतर आखिरत है। इसलिए हमें चाहिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरत को पसंद किया, हम भी आखिरत को पसंद करें, ना कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया की जिंदगी दे कर रहे हैं। हर आदमी यही कहता है। वो सारे उलमा ने इसमें इख्तलाफ किया और लोगों ने इख्तलाफ किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ना मौत आई है, अगर मौत आई है तो वो किसी जगह पर छुपे हुए हैं, नाउज़ुबिल्लाह, पता नहीं किस किस तरह के गुस्ताखाना अल्फाज कहते हैं। कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत नहीं आई, अगर मौत आई थी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कब्र के अंदर जब दफनाया गया, उसके बाद फिर रूह वापस लौट आई, यानी वो कहते हैं कि रूह वापस लौट आई। कुछ कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र के अंदर जिंदा है, और कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी कायनात के अंदर फिर रहे हैं, सारी कायनात के अंदर मौजूद हैं। इसलिए मेरे भाइयों, कुरान का फरमान यह है कि जिस पर मौत आ जाए उसका ताल्लुक दुनिया से खत्म हो जाता है, और जिस पर मौत आ जाए वो या जन्नत में चला जाता है या जहन्नम में। यानी दो अल्लाह के पास ठिकाने हैं, एक है इल्लियीन और एक है सिज्जीन। अगर गुनाहगार है तो सिज्जीन में जाएगा, अगर नेक बख्त है तो फिर इल्लियीन में जाएगा। इल्लियीन के अंदर नबियों, वलियों और बुजुर्गों की जो नेक साले होते हैं उनकी वहां पर रूहें जाती हैं, उनकी वहां पर रूहें जमा होती हैं, और जो बदबख्त होती हैं उनकी रूहें सिज्जीन में जाती हैं। इसलिए हमें क्या चाहिए कि हम भी नेकोकार होकर